अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ फ़िज़ा अली। आज की वीडियो है आप लोगों के लिए, माँ बाप के लिए, जिन्हें 3 बार सांस लेकर ये सोचा होगा कि बच्चा तो हमारा बड़ा मासूम है, मगर इसको गुस्सा किसकी विरासत से मिला है। या फिर वो लोग जो रोज़ एक बात ये सोचते हैं कि हम तो बड़ा अदब लेकर जो है बड़े हुए हैं, मगर ये कौन सा बच्चा है जो हमसे आगे सवाल करता है। आज हम बात करेंगे प्री टीन बच्चों की तरबियत के ऊपर। वो बच्चे जो 9, 10, 11 साल की उम्र में है ना, और थोड़े दिनों में ही बस टीन कहलाना शुरू हो जाएंगे, लेकिन आज ही इनका दिमाग जो है ना किंग जैसे चलना शुरू हो जाता है। अब देखें ना, आजकल के जो बच्चे, आप उनको ये नहीं कह सकते चुप कर जाओ बेटा, बड़ों से ऐसे बात नहीं करते, क्योंकि वो आपको फौरन पूछना शुरू कर देते हैं क्यों। तो क्या इनके पास बड़ों को डिसरिस्पेक्ट करने का लाइसेंस होता है? एक तरफ हम ये चाहते हैं कि बच्चा सॉफ्ट हो, पोलाइट हो, सॉफ्ट स्पोकन हो, ओबीडियंट भी हो, और दूसरी तरफ हम खुद मोबाइल को हाथ में लेकर सारा दिन इंस्टाग्राम के रील्स देख रहे होते हैं, और हम अपने बच्चों को कह रहे होते हैं बस तुमने मोबाइल नहीं पकड़ना। तो इसमें चक्कर क्या है? हम बच्चों की तरबियत कैसे करें फिर? अब इसके लिए कुछ ऐसी टिप्स हैं जो हम आपस में शेयर करें तो बेहतर होगा। सबसे पहली टिप ये कि हमने बच्चे को सबसे ज़्यादा अपना दोस्त बनाना है, डर का मुजस्मा नहीं। अब आप हर वक्त उसको डांटते रहेंगे, हर वक्त कहते रहेंगे बस, मैंने कहा ना बस, तो बस, तो याद रखें बच्चा आपके सामने सिर्फ चुप होगा, दिल के अंदर नहीं। हाँ, मगर अगर आप उससे बात करेंगे, उसका पॉइंट सुनेंगे, तो वो आपका साथ भी देगा, आपकी बात भी मानेगा, आपको समझेगा भी और आपका मान भी रखेगा। अगर बच्चा ये कहता है कि मुझे गेम खेलनी है, तो आपने एकदम से उसको ये नहीं कहना कि नहीं, आपने कहना चलो ठीक है बेटा 15 मिनट खेल लो, उसके बाद होमवर्क हम साथ मिलकर करेंगे। अब आप अगर गिव एंड टेक सिखाएंगे तो वो भी रिस्पेक्ट सीखेगा ना, आपसे सीखेगा। टिप नंबर 2, जो बदतमीजी है ना बच्चे की, उसकी जड़ आपने तलाश करनी है, सिर्फ उसको सज़ा नहीं देनी है। जैसे हम कहते हैं ना अक्सर, जैसे बच्चे से हम कोई बात कर रहे हैं तो बच्चे ने अगर हमारी बात काट दी तो हम कहते हैं इसको सज़ा दो। अरे यार आप देखें उसको गुस्सा आया क्यों है। बच्चों का जो गुस्सा है वो अक्सर अटेंशन की कमी, नींद पूरी ना होने की वजह होती है। जब आप बच्चे के ऊपर फोकस नहीं होते, तवज्जो नहीं देते, उसको टेंशन नहीं देते, तब एक बार अपने बच्चे को ऐसे पास बुलाए ना, इधर आओ, उसे बुलाकर ऐसे गले लगाए, ठीक है, उसको बोले आई नो बेटा तुम गुस्से में हो, बताओ क्या हुआ। क्योंकि कभी कभी एक सवाल आपकी सारी सिचुएशन को हल कर देता है। एक और टिप, अपने बच्चे को स्किल सिखाएं। आप उसके सिर्फ नंबर्स के ऊपर, उसके मार्क्स के ऊपर उसको जोर ना दें। पेरेंट्स जोर करते हैं 99% आनी चाहिए। अब बच्चे का मार्क्स तो ला रहे हैं मगर उसको टीम वर्क नहीं आती। अब जिस बच्चे को टीम वर्क नहीं आती वो डिसीजन मेकर नहीं बन सकता, वो आगे जाके नंबर लेकर भी नाकाम हो सकता है। आपने अपने बच्चे को सिखाना है यार बात कैसे करनी है, और अगर नहीं कहना है तो कैसे कहना है, गलती को मानना है कैसे माना है, अगर किसी की हेल्प करनी है, मदद करनी कैसे। ये सोशल स्किल्स है, ये आपने अपने बच्चे को सिखानी है। ये सोशल स्किल्स सिखाने से आपका बच्चा माशरे में जीत सकता है। खुद की भी तरबियत करनी है, क्योंकि बच्चा आपके कमाल की कॉपी मशीन होता है। बच्चा सुनने से नहीं, देखने से सीखता है। अगर आप हर वक्त गुस्से में होंगे, हर वक्त मोबाइल पे लगे होंगे या बहस मोबाइल से में लगे होंगे, तो बच्चा भी आपसे वही सीखेगा, वही सब कुछ करेगा, वही बातें माशरे में लेकर जाएगा आगे। अगर आप शुक्रिया कहते हैं ना कि कहना चाहिए अपने बच्चे को, और ख़ुद अपने काम वालों को शुक्रिया नहीं कहते, तो वो नहीं करेगा, क्योंकि उसने सुनकर नहीं कहना, उसने देख कर कहना है। तो बच्चों की तरबियत एक फॉर्मूला नहीं है, एक एफर्ट है, रोज़ाना की मेहनत है। बस थोड़ी सी अक्ल, थोड़ी सी समझदारी और बहुत सारा प्यार मांगते हैं बच्चे। अगर आप जानते हैं कि आपका बच्चा बड़ा होकर आपको इज्जत दे, तो फिर ये देख लीजिए कि भले वो आपसे छोटा है पर आपसे इज्जत पाए। वो तवज्जो, वो एहसास, वो जो आप उसको देंगे वही कल आपको वापस करेगा। इट्स गिव एंड टेक प्रोसेस। तो चलिए आइए आज अहद कीजिए कि हम अपने बच्चों को चुप नहीं करवाएंगे, बल्कि उनको सुनना भी सीखेंगे। ये हमारी अपनी तरबियत में शामिल है। एक बुजुर्ग कहा करते थे कि अगर बच्चा तुम्हें डर से माने ना तो तुम हार चुके हो, अगर बच्चा तुम्हें मोहब्बत से माने तो तुम जीत चुके हो।
تو یہ تربیت کی ساری بات اسی میں تو چھپی ہے. ایک اور کہانی میں آپ کو ذرا سا نریٹ کرنا چاہوں گی، اس سے آپ کو کافی لرن کرنے کا موقع ملے گا. ایک شخص تھا علی، اس کا 12 سال کا بیٹا تھا، ذہین، ہنرمند، مگر تھوڑا سا بدتمیز. علی اس کو اکثر جھڑک دیتا کہ بیٹا بچے جو ہیں بڑوں میں نہیں بیٹھتے، بڑوں کے بیچ میں نہیں بولتے، اس کو چپ کرا دیتا. تو ایک دن تقریر کا مقابلہ تھا، بچہ جو ہے وہ تقریر کا مقابلہ جیت گیا، ٹرافی لے لی. ٹرافی لے کر جب باپ کے پاس آیا تو اس نے اپنے ابا کو بولا، ابو آپ سنیں گے یا میں چپ ہو جاؤں؟ اس وقت علی کے قدموں تلے نا زمین نکل گئی، اللہ کی قسم. وہ جو اپنے بیٹے کے سامنے بڑا فرما بردار بننا چاہتا تھا کہ چھوٹی سی بات پہ اپنے بیٹے کا دل توڑ کے بیٹھ گیا. اسے سمجھ آ گئی کہ بچہ جب کوئی حرکت کرے یا کوئی غلط کرے کام تو اس کو چپ کرانا از ناٹ تربیت، اس کو جواب دینا، اس کو سن کر سمجھنا، جواب دینا اس تربیت. آئی ہوپ اس کہانی سے آپ نے کافی کچھ لرن کیا ہوگا. تو اس دن علی نے کیا کیا، پھر کہانی آگے سناتی ہوں کہ اس نے اپنے بیٹے کو اس دن سوری کیا اور معافی مانگ کے کہا کہ لگتا ہے مجھے بھی تربیت کی ضرورت ہے. اور پھر اس نے اپنے بچے کی آنکھوں میں وہ چمک دیکھی. آج وہی بچہ دوسرے بچوں کو سکھاتا ہے کہ یار اپنے بڑوں کو عزت دو، مگر سوال پوچھنا مت چھوڑو. کیوں؟ بچہ سوال کرنے سے تو سیکھتا ہے. یاد رکھیں، دنیا امتحان میں ٹاپ کرنے سے نہیں جیتی جاتی، بلکہ اچھا انسان وہی ہوتا ہے جو بات کر سکے، فیصلہ کر سکے، خود سیکھ سکے. اور تربیت وہ ہوتی ہے بچوں کی جس میں بچے اپنی خود غلطی ماننے کے لیے قابل بن جائے. اگر بچوں کے سامنے پیرنٹس ہر وقت لڑیں گے، جھگڑیں گے، ایک دوسرے کی تذلیل کریں گے، ایک دوسرے کو گالی گلوچ کریں گے، ماریں گے، پیٹیں گے، تو بچہ وہی ٹیپ ریکارڈر جو ہے نا لے کر آگے معاشرے میں، سوسائٹی میں جائے گا. وہ جو بچے ہیں نا، بچوں کی آنکھوں میں سوال ہوتے ہیں، اسے سننا سیکھیں، دیکھنا نہیں، سننا سیکھیں. بچے آپ سے سوال کریں گے، بچے آپ کو نو بھی کہیں گے، کیونکہ وہ لرن کر رہے، سیکھ رہے. آپ کا کام ہے ان کو انسان بنانا، ان کو روبوٹ نہیں. انہیں بات سمجھائیں، ان کا پوائنٹ سمجھیں، انہیں ریزنز دینا سیکھیں. بچہ اگر آپ سے سوال کرتا ہے نا تو وہ جاہل نہیں ہے، وہ سیکھنے کا طلبگار ہے. غصہ، چڑچڑاہٹ، یہ سب ریبیلینس احساس ہے. بچہ ایموشنل بھی ہوتا ہے، کنفیوز ہوتا ہے، مگر ایسے میں اگر ماں باپ صرف چیخ کر جواب دیں گے تو پھر بچے چپ نہیں ہوں گے. سمجھیں، یہ جو بچے کی تربیت پہ آج ہم بات کر رہے ہیں اسے سمجھیں. اس طرح بچے آپ سے دور ہو جائیں گے. جہاں کان نہیں ہوتے نا وہاں بچے زبان سے نہیں آنکھوں سے بات کرتے ہیں. آپ کے بچوں کی آنکھوں میں جو سوال ہے نا انہیں سننا سیکھیں. یاد رکھیں، بچے پیار سے بگڑتے نہیں ہیں، بے توجہی سے بگڑ جاتے ہیں. اگر آپ چاہتے ہیں آپ کا بچہ ٹمارو کا لیڈر ہو تو آج اسے سننے والا ماں باپ بن کے دکھائیں، اسے محفوظ دل دیجیے. دیکھیں، محبت وہ غذا ہے جو بچے کی روح کو زندہ رکھتی ہے. بچہ سوال کرتا ہے نا، وہ صرف بات نہیں کر رہا، وہ اپنی دنیا بنا رہا ہے. اگر بچہ بات نہیں مان رہا نا تو خود پر نظر ڈالے کہ کہیں ہم نے اس کو سننا چھوڑ تو نہیں دیا. بچے کو مار کر صرف خاموشی ملتی ہے، تربیت نہیں. جس گھر میں نرمی ہوتی ہے نا وہاں نسلیں سدھرتی ہیں. آئیے آج عہد کریں کہ آج اپنے بچوں سے بہت پیار کریں گے، اپنے بچوں کا بہت خیال کریں گے اور ان کی سنیں گے. اللہ حافظ.